बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर। एथियस्ट की जानिब से सोशल मीडिया पर वीडियोस में इस पर मुसलसल बातें की जाती हैं और ये बातें शायद कुफर के अहम तरीन स्तूनों में से एक है। दूसरी तरफ मुसलमानों को भी ये बातें कंफ्यूजन में डाल सकती हैं और वो सवाल ये है कि हम पर जो बीमारियां और आफात आती हैं तो खुदा ये बुरी चीजें क्यों होने देता है। अगर कोई खालिक़े कायनात होता तो ऐसी आफात पेश ना आने देता, मगर क्या वाकई ऐसा है? पहली बात यह है कि कायनात में बुराई का वजूद खालिक़े कायनात की गैर मौजूदगी का सबूत नहीं है। और ऐसा क्यों? इसकी वजाहत मैं इस तरह करता हूँ कि मसलन किसी गैलरी या आर्ट की नुमाइश का तस्वर करें। वहाँ आने वाले लोग अपनी अपनी दिलचस्पियों के मुताबिक आर्ट के नमूनों को पसंद या नापसंद कर सकते हैं। जब आर्ट के मतलब कुछ भी ना जानने वाला शख्स किसी मशहूर और कीमती पेंटिंग को देखे तो वो कह सकता है कि ये पेंटिंग फजूल है, इसमें सिर्फ आड़ी और तिरछी लकीरों के सिवा कुछ नहीं है। लेकिन आर्ट को जानने वाला कोई शख्स इस पेंटिंग को शानदार खूबी वाली समझ सकता है। वो इसके हर जुज में कई मानी छुपे हो सकते हैं। जी हाँ, आर्ट को ना समझने वाला कोई शख्स पेंटिंग को नापसंद तो कर सकता है, मगर ये नहीं कह सकता कि इस पेंटिंग का कोई आर्टिस्ट नहीं है। और बिल्कुल इसी तरह कायनात को देखने वाला कोई भी शख्स किसी आफात को बदसूरत समझ सकता है, या वो अपनी बीमारी को नापसंद कर सकता है, या वो इनके पीछे मौजूद वजह को समझने से कासिर हो सकता है, मगर इनमें से कोई भी चीज खुदा के ना होने का सबूत नहीं है। क्योंकि अगर कोई चीज बदसूरत है तब भी इसका कोई पैदा करने वाला तो होगा। फिर हम अतमाद से कह सकते हैं कि इस मामले का ताल्लुक खुदा के न होने से नहीं है और लिहाजा इसे एथियस्ट की तरफ से इस सबूत के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मगर फिर क्या वजह है कि इंसान ये तमाम मुश्किलात, आफात और तबाहियां सहता है? आइए इस पर गौर करते हैं। आप किसी चीज का नाकस या कामल होना ये देखकर ही बता सकते हैं कि इसको बनाने का मकसद क्या है। अगर कोई चीज अपने मकसद के मुताबिक अच्छा काम कर रही है तो हम कह सकते हैं कि ये अच्छी और मियारी चीज है, ये बेहतरीन है, मुकम्मल तौर पर काम कर रही है। लेकिन अगर वो अपने मकसद के मुताबिक काम ना करे तो हम कहते हैं कि ये बदसूरत और नाकिस है। मसलन लाइब्रेरी का मकसद लोगों को पढ़ाई या मुताले के लिए एक खामोश और पुरसकून जगह प्रोवाइड करना है। अब लाइब्रेरी में आने वाला कोई शख्स जिसे खामोशी पसंद ना हो, क्या ये बात कह सकता है कि ये जगह इतनी खामोश क्यों है, यहाँ कोई हलचल क्यों नहीं है, कोई बात नहीं कर रहा, ये कितनी बेकार और नाकिस जगह है? जाहिर है कि वो नहीं कह सकता, क्योंकि लाइब्रेरी को ऐसा ही होना चाहिए। ये खामोशी वाला माहौल देती है, इसका यही मकसद है। लिहाजा लाइब्रेरी में खामोशी होना जाहिर करता है कि ये एक मियारी और अच्छी लाइब्रेरी है। या किसी जिम का तस्वर करें, कोई शख्स वहाँ पहली मर्तबा आए और वो लोगों को थके हुए पसीने में नहाते फर्श पर पड़े देखे तो क्या वो ये कह सकता है कि कौन इन लोगों को सजा दे रहा है? देखो बेचारे को कैसी जिल्लत में डाला गया, ये कितनी फजूल जगह है। जाहिर है वो नहीं कह सकता, क्योंकि इस जगह का मकसद लोगों को मेहनत के जरिए जिस्मानी ताकतवर बनाना है। इन मिसालों की तरह ये कायनात एक खास मकसद के लिए बनाई गई है। हम सिर्फ कायनात के मकसद को देखकर ये समझ सकते हैं कि कायनात में होने वाले वाक़यात अच्छे हैं या बुरे, और सिर्फ खालिक़े कायनात हमें ये बता सकता है। इसके तख्लीक के मकासद में अल्लाह के नामों को पहचानना सबसे पहले आता है। हमारा पहला और आखिरी मकसद अल्लाह का अच्छा बंदा बनना है, और ये मकसद पूरा करने के लिए हमें पहले इसके नामों और खुसूसियात को अच्छी तरह जानना होगा। ये जानने के लिए और बहुत से मकासद गिने जा सकते हैं कि कायनात इस तरह क्यों बनाएगी, जैसा कि आजमाइश से गुजरकर आगे बढ़ना, सब्र का इम्तिहान पास करके अल्लाह को अपना खुलूस दिखाना वगैरह। अगर आप इन मकासद की रोशनी में कायनात को देखें तो फिर मुश्किलात और आफात और बीमारियों का आना जरूरी हो जाता है। मसलन अगर यहाँ बीमारी ना होती तो क्या हम अल्लाह के नाम अल शाफी, बीमारी दूर करने वाला, जान सकते थे? और अगर यहाँ भूख ना होती तो क्या हम अल्लाह का नाम अल रज़ाक, रिज़्क देने वाले को जान सकते थे? अगर यहाँ शुक्र और सब्र के इम्तिहान ना होते तो क्या रूहानी तरक्की हो सकती थी? बिल्कुल नहीं। फिर ये कायनात, इसमें होने वाले वाक़यात जिन्हें हम आफात कहते हैं, जरूरी हैं ताकि इंसान अल्लाह को पहचानने का फर्ज निभा सके और मुश्किलात से लड़कर अपना दर्जा बढ़ा सके। लिहाजा हम इन वाक़यात को खराब या बुरी चीज के तौर पर नहीं देख सकते। दूसरा नुक्ता यह है कि कोई भी चीज या तो खुद खूबसूरत होती है या फिर इसका अंजाम और नतीजा खूबसूरत होता है। बहुत से मसाइल जिन्हें हम बुराई समझते हैं दरअसल ऐसे मामलात हैं जिनके पीछे एक खूबसूरत मकसद छुपा होता है, जो हमें कायनात में तरतीब, अच्छाई और खूबसूरती का एहसास देते हैं। इस पर जरा गौर करें, तसव्वुर करें, अगर यहाँ कोई बदसूरती न होती तो क्या हम खूबसूरती को समझ पाते? या अगर यहाँ कोई बेतरतीबी न होती तो क्या हम तरतीब की बात कर सकते थे? लिहाजा मुखालिफ तसव्वुरात की मौजूदगी इन्हें समझने के लिए जरूरी है।
ایک شخص جو مسلسل ترتیب اور خوبصورتی میں رہ رہا ہے اور ان چیزوں کی اہمیت کو نہیں سمجھ پائے گا، ان کی طرف اس کا دھیان بھی نہیں جائے گا۔ ہم اس طریقے سے قدرتی واقعہ جیسے کہ زلزلے کا تجزیہ کر سکتے ہیں۔ مثلا زلزلے بظاہر ایک برائی نظر آ سکتے ہیں۔ یہ واقعہ زمین کو شدت کے ساتھ ہلا دیتا ہے اور اسے ایک آفت سمجھا جاتا ہے۔ بظاہر انہیں بہت نقصان دہ اور برا سمجھا جا سکتا ہے، مگر حقیقت میں زلزلے ہمیں بتاتے ہیں کہ دراصل کائنات میں ایک ترتیب ہے۔ جی ہاں، زلزلے لوگوں کو یاد دلاتے ہیں کہ زمین اس طرح سے اکثر نہیں ہلتی، اور ہمیں یہ احساس دلاتے ہیں کہ اتنی بار ترتیب اور مستحکم زمین دراصل ایک نعمت ہے۔ ممکن ہے کہ ہم یہ حقیقت نہ جان پائیں، مگر جب ہم اپنے گہرے نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں اور کائنات میں ہونے والی تمام نسبت اور بظاہر منفی چیزوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ اچھی چیزوں کے مقابلے میں بری چیزیں بہت کم وقوع پذیر ہوتی ہیں، صرف اس لیے کہ ہم مخالف تجربات سے ترتیب سمجھ پاتے ہیں۔ کسی بدصورت چیز کی بدصورتی ہی ہمیں کسی خوبصورت چیز کی خوبصورتی کا پتہ دیتی ہے، یہاں تک کہ وہ معاملہ جنہیں افراتفری سمجھا جاتا ہے وہ بھی خوبصورت اور ایک مقصد کے تحت ہیں۔ ایک اور نقطہ یہ ہے کہ مسلسل اور بلا خلل خوبصورتی لوگوں کو غور و فکر سے بیگانہ کر کے آخرت بھلا دینے کا سبب بن سکتی ہے۔ لوگ اس دنیا کی خوبصورتی میں کھو سکتے ہیں۔ ایسا شخص جو زندگی میں اپنی ذمہ داریوں اور آخرت کو بھول جائے، اس کے لیے مشکلات ایک وارننگ اور ویک اپ کال بن جاتی ہے تاکہ اسے غفلت سے جگایا جا سکے۔ بالکل اسی طرح انسان جیسے دنیا میں اللہ کی پہچان کے لیے بھیجا گیا تھا، کبھی کبھار اپنی ذمہ داریوں کو بھول جاتا ہے، اپنا مشن پورا کرنے کے بجائے انتہائی غیر اہم چیزوں میں مشغول ہو سکتا ہے۔ کسی دن وہ گناہوں میں اس طرح پڑ جاتا ہے کہ شرم جیسے مفہوم کو بھی بھول جاتا ہے۔ لہذا حقیقت یہ ہے کہ برائی نہیں ہے کہ اللہ اسے آفات اور بیماریوں کے ذریعے غفلت اور گناہوں کی حالت سے نکالے، بلکہ یہ مکمل رحمت اور خوبصورتی ہے، کیونکہ جب آپ اس پر غور کرتے ہیں تو جسے بھی کوئی مسئلہ لاحق ہوتا ہے وہ دوسروں کے مقابلے میں آخرت کے متعلق زیادہ سوچنے لگتا ہے اور عبادت کی طرف آ جاتا ہے۔ لہٰذا اس نقطہ نظر سے بھی ہمیں آفات کو برائی نہیں بلکہ شکر کے لائق رحمت سمجھنا چاہیے۔ بطور انسان ہم پوری زندگی یہ جاننے میں لگے رہتے ہیں کہ ہمارے لیے کیا فائدہ مند ہے اور کیا نقصان دہ، اور اکثر اوقات ہم واقعات کی منطق اور ان کی حکمت کو ان کے گزر جانے کے بعد سمجھ پاتے ہیں۔ مثلا بچے کو چولہے سے بچانے کے لیے ماں اسے ایک تھپڑ مار دیتی ہے، دراصل اس کے لیے ایک رحمت ہے۔ بچہ ابھی تک اس کی حقیقت سے آگاہ نہیں ہے، نہ ہی وہ چولہے کے خطرے کو جانتا ہے، نہ ہی وہ اس وقت تھپڑ کی وجہ کو سمجھ سکتا ہے، مگر جیسے ہی وہ بعد میں جلتے ہوئے چولہے کا خطرہ سمجھ لیتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ تھپڑ دراصل ہمدردی اور محبت کی علامت تھا۔ لہٰذا اگر آپ اس رحمت کی نظر سے دیکھیں تو در حقیقت اس میں کوئی بدصورتی اور برائی نظر نہیں آئے گی۔ بالکل انہی مثال کی طرح اللہ کی طرف سے ہماری طرف کچھ وارننگز بھیجی جا سکتی ہیں۔ بعض اوقات ہم انہیں نہیں سمجھ پاتے اور انہیں بری چیزیں سمجھ سکتے ہیں، مگر حقیقت اس کے برعکس ہے۔ یہ تو مکمل رحمت کا عمل ہے۔ بعض اوقات ہمیں یہ بات سمجھنے میں کچھ وقت لگتا ہے۔ ذرا غور کریں، اگر ایک ماں کے لگائے گئے تھپڑ کے پیچھے بھی ایک حکمت اور عقل کی وجہ ہے تو پھر اللہ کی بھیجی گئی وارننگ میں کوئی رحمت یا مقصد کیوں نہیں ہوگا، جس نے اپنی غیر محدود محبت اور دیکھ بھال سے انسانوں پر اتنی نعمتیں نشاور کی ہیں۔ جی ہاں، انسان ایک ڈیوٹی پر موجود ہے، ایسے سپاہی کی طرح جو کائنات کو سمجھنے اور اپنے خالق کو جاننے کی کوشش کر رہا ہے۔ اللہ کی نعمتوں اور اس حقیقت پر سوچیں کہ اس نے اتنی ساری خوبصورتی پیدا کی ہے، جس نے ساری ماؤں کو رحمت اور ہمدردی کا احساس دیا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ آپ کو کوئی نقصان پہنچانا چاہے جو ساری چیزوں میں فائدہ رکھ دیتا ہے اور کامل حکمت کے ساتھ سارے کام کرتا ہے۔ کیا وہ کبھی بے ترتیب اور بیکار چیزیں پیدا کر سکتا ہے؟ بعض اوقات ہمیں نقطہ نظر بدلنا اور چیزوں کو بھرپور تجزیہ کرنا ہوتا ہے، اور یہ معاملہ بھی ایک ایسا ہی اہم معاملہ ہے۔ زندگی میں جو مشکلات اور آفات ہم پر آتی ہیں وہ محض بری نہیں ہیں، بلکہ اللہ کی طرف سے ہماری اصلاح، اگاہی اور آخری طرف رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ جیسے ہمیں ایک ماں کا تھپڑ بچپن میں ایک دھکیل کی طرح لگتا ہے، ویسے ہی اللہ کی طرف سے آنے والی آزمائش بھی ہماری بہتری کے لیے ہیں۔ ان میں دراصل حکمت چھپی ہوتی ہے جو ہمیں اس کی رحمت، طاقت اور محبت کا شعور دیتی ہے۔ اگر ہم ان آفات کو ایک وارننگ کے طور پر لیں تو یہ ہمیں اپنے مقصد، زندگی کی حقیقت اور آخرت کی تیاری کی طرف مائل کر سکتی ہیں۔ مشکل وقت اور تکلیف ہمیں اس بات کا شعور دلاتی ہیں کہ ہم اس دنیا میں کسی مقصد کے تحت اور ہمیں اللہ کی رضا کے لیے اپنی ذمہ داریاں سمجھ کر اپنی زندگی گزارنی ہے۔
यही वो वक्त होता है जब हम अपनी सच्ची राह पर वापस आ सकते हैं और अल्लाह की हदायत से अपनी रूहानी तरक्की की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं। अगर आपको इस पैगाम में ताकत सुकून महसूस हुआ हो और आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में भी ये हिकमत और रहनुमाई आए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ हम आपको और भी मोटिवेशनल और जिंदगी को बेहतरीन बनाने के लिए ऐसे पैगामात मुहैया करेंगे जो आपको और मुझे सही राह पर रहने की तरगीब देंगे। हमारे साथ जुड़ें और अपनी जिंदगी में तब्दीली लाएं। अल्लाह आपका हामी नासर हो, अल्लाह हमारी मदद करे, आमीन।